到来的20周年的业务，我想我们和巴基斯坦各位同仁一道制定好更好的业务政策，让我们巴基斯坦的业绩在未来翻一番、翻两番，甚至更多。我也希望我们的巴基斯坦的各位领袖们、各位家人们，在德国的领奖台上能获得更多的荣誉，在我们20周年的领奖台上获得更多的荣誉，让我们一起努力，一起加油！你们是最棒的，加油，加油，加油！巴基斯坦在2014年取得这样优秀的成绩，我们都感觉到呢，就像我们成长的动力。我们全球在白总的带领之下，在2014年能够呢这个努力的超越呢，做到这么好的一个成绩。相信呢我们在总部的这个人员能够呢给予巴基斯坦更好的产品支持，更具竞争力的产品，更开发更有东方特色的产品，也希望能够助力巴基斯坦市场在未来的成长，能够呢节节高升，为我们的市场带来最佳的一个成长的引擎。加油！जी तो आप क्या चाहते हैं कि इनसे कामयाबी की दास्तान। अस्सलामु अलैकुम। वाजिद महमूद फ्रॉम चिचावतनी। आज से 2 साल कबल टाइम्स पाकिस्तान का आगाज़ किया और यकीन नहीं था कि इतनी बड़ी कामयाबियां मिलेंगी, इतना फास्टेस्ट हिट स्टार बनूंगा, इतना फास्टेस्ट कार अचीवर बनूंगा। मेरे वाले साहब ने सारी ज़िंदगी छोटे छोटे काम करके, चंद रुपए की खातर काम करके, उजरत मजदूरी करके और बेपनाह मेहनत करके, खून पसीना बहा के छोटी सी एक दुकान किराने की खोली और फिर अपने कारोबार का आगाज़ किया, अपनी औलाद को जवान किया, पढ़ाया लिखाया। लेकिन जिस तरह पाकिस्तान की सोसाइटी का ये हाल है, उस तरह हर बंदा ही अपने फ्यूचर से, अपने मुस्तकबिल से लापता है कि पता नहीं क्या होगा, कैसे होगा। इसी तरह टाइम्स पाकिस्तान में आने से कबल प्रोफेशन टीचिंग का चूज़ किया, 10,000 माहाना सैलरी पे जॉब करने का मौका मिला। बिहाड़ी शहर के अंदर टीचर का जो है काम मिला, 10,000 माहाना पे काम शुरू किया और देखते ही देखते 1 साल का पीरियड गुजर गया, लेकिन लाइफ में कोई बड़ा चेंज नहीं आया। ख्वाब बड़े थे मुल्क के लिए, अपनी कौम के लिए और सबसे बढ़कर अपने उन वालिदैन के लिए जिन्होंने आसमान की बुलंदियों से मुझे ज़मीन पे लाया। उनके लिए बहुत कुछ करना था लेकिन प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा था। इसी दौरान एक मौसम की कॉल आई कि वाजिद भाई ज़िंदगी बदल जाएगी, हालात बदल जाएंगे, ख्यालात बदल जाएंगे, नस्लें तब्दील हो जाएंगी। जिनको आप जानते हैं वो मेरे सीनियर कौन हैं, पाकिस्तान के यंगेस्ट फास्टेस्ट 8 स्टार कार अचीवर मिस्टर कैसर यासीन। एक दफ़ा उनके लिए भरपूर क्लैप कीजिएगा। थैंक यू। और टाइम्स पाकिस्तान को देखा, तरक्की नजर आई और लगा कि यहाँ पे वो मेरे सारे ख्वाब पूरे हो सकते हैं जो मैंने और मेरे वालिदैन ने मुझसे उम्मीदें लगा रखी हैं। टाइम्स का आगाज किया और देखते ही देखते के बाद 6 स्टार का रैंक किया और 1,10,000 की प्रमोशन हासिल की। यानी 7 माह के बाद 10,000 कमाने वाला टाइम्स के प्लेटफॉर्म पे 11 गुना कमाने वाला बन गया। और देखते ही देखते सिर्फ 13 माह में न सिर्फ 8 स्टार का रैंक हासिल किया बल्कि 28 लाख रुपए की गाड़ी का हकदार भी ठहरा और अल्हम्दुलिल्लाह महाना 9 से 10 लाख रुपए कमाने वाला, 10,000 कमाने वाला 9 से 10 लाख कमाने वाला बन गया। ये है टाइम्स पाकिस्तान, ये है टाइम्स प्लेटफॉर्म। और आखिर में आप तमाम दोस्तों के लिए एक पैगाम जरूर देना चाहूंगा, हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद को पूरे कीजिएगा और दुनिया में जन्नत और वहाँ की जन्नत यहीं पे मौजूद है। आपके वो माँ, आपके वो बाप जिन्होंने आपको पैदा किया, उन वालिदैन की केयर कीजिएगा, उनसे सच्चा प्यार कीजिएगा। सांसें खत्म हो जाएं लेकिन वालिदैन का अदब खत्म नहीं होना चाहिए। आप दुनिया के कामयाब शख्स तरीन बनेंगे इंशाल्लाह। आने वाले वक्त के अचीवर आप बनेंगे, बन सकते हैं। आखिरी शेर आपकी नजर, आखिरी शेर आपकी नजर और उसके बाद आपसे इजाजत कि मैं जब से चला हूँ मेरी मंजिल पे नजर है। आंखों ने कभी मील का पत्थर नहीं देखा, पत्थर समझता है मुझे मेरा चाहने वाला। मैं तो मोम हूँ उसने कभी छू कर नहीं देखा और ये गाड़ी मुझे क्या कोई विरासत में मिली है। तुमने मेरा कांटों भरा बिस्तर नहीं देखा। विश यू ऑल द बेस्ट पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह
تعالیٰ کا شکر ہے، اللہ کا احسان ہے، اس کا فضل ہے، اس نے مقام عطا کیا۔ سب سے پہلے میں مشکور ہوں اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد میرے والدین کا، اور اس کے بعد برہان بصری صاحب کا جنہوں نے اس سفر کا آغاز کیا، سر رانا طارق جاوید صاحب کا جو ایک ایک لمحے پہ مجھے گائیڈ کرتے رہے، میری اپلائن سر رانا عاصم محمود کا، اور سب سے بڑھ کے میری شیروں جیسی ٹیم جو یہاں پہ موجود ہے۔ کیا بھی موجود ہے پور میری ٹیم پہ ونڈرفل ٹیم، ماشاءاللہ جی۔ اور وقت آئے گا سیالکوٹ کا نام اب پورا پاکستان دیکھے گا، لیڈرز سیالکوٹ سے جو نکلیں گے پورا پاکستان دیکھے گا۔ میں ٹائمز میں آنے سے پہلے ٹیچنگ کرتا تھا، غریب فیملی سے تعلق رہا، والد مزدور تھے، الیکٹریشین تھے، گاؤں میں رہتے تھے، ہمیں پڑھایا، تعلیم دلائی۔ میں نے کمپیوٹر لائن میں گریجویشن کی، اس کے بعد MCSE کیا، OCP کیا، نیا نیا پاکستان میں اوریکل آیا تھا اس وقت، کمپیوٹر میں سرٹیفکیشنز کی، کوشش کی، نوکری کی، جاب نہیں ملی، دارالارقم میں پڑھانا شروع کیا۔ 8 سال پڑھایا میں نے دارالارقم میں۔ اس کے ساتھ میں نے کچھ اور بڑی NGOز میں اپلائی کیا، مجھے یونیسیف میں کام کرنے کا موقع ملا، چائلڈ ہیلتھ پروجیکٹ پہ۔ میں نے USAID میں کام کیا، DTW پروجیکٹ پہ۔ میری کوشش تھی سیٹل ہونے کی، مجھے یہ تھا کچھ تو ہوگا جس سے حالات بہتر کیے جا سکے۔ انشورنس میں چلا گیا، تکافل میں چلا گیا، زور لگایا لیکن سیٹلمنٹ نہیں ہوئی۔ تو ایک دن اللہ نے مجھ پہ احسان کیا، اور یہ احسان یہ تھا کہ میرے ایک گاؤں کے دوست نے مجھے ٹائمز کا یہ سسٹم متعارف کروا دیا۔ لکی ہیں وہ لوگ جنہیں آج بلایا گیا یہاں پہ، ان پہ احسان کیا گیا۔ پہچاننے کی ضرورت ہے پلیٹ فارم کو۔ اور جب میں نے اس سسٹم میں آگے ٹریننگز لی اور آگے کام کرنے کا آغاز کیا، شروع کیا، تو 3 سٹار ہو گیا، 4 سٹار ہو گیا، 5 سٹار ہو گیا، 6 سٹار ہو گیا، 7 سٹار ہو گیا۔ اور وہ آصف سلیم جو کبھی 12-13 ہزار کمایا کرتا تھا، جب وہ 8 سٹار بنا، پہلے ماہ کا جا کے چیک انٹرنیٹ پہ چیک کیا تو پہلے ماہ کے چیک کا یقین نہیں آیا، پہلے ماہ کا چیک آیا 4,39,000 روپے۔ اور فرق یہ پڑا، غریب فیملی سے اٹھنے والے شخص نے ان کچھ سالوں میں اپنے گرتے ہوئے گھر کو گرایا اور ٹائلوں اور پتھروں والا نیا گھر بنایا۔ میں نے اس ٹائم سے کمائے ہوئے پیسوں سے اپنی بہن کی شادی کی، اپنے بھائی کی شادی کی۔ ٹائم سے کمائے ہوئے ان پیسوں سے میں نے آلٹو خریدی، 4 مہینے رکھی، بیچ دی، بیلٹا خریدی، اور اس کے بعد اللہ کے فضل سے ہولڈا VTI کا مالک بن گیا جی، کلبنگ دوبارہ ٹائلز کے لیے جی۔ اور وہ آدمی جو اتنا بزی تھا، 500 کی ٹیوشن پڑھانے میں اتنا مصروف تھا کہ سمڑیال میں ایئرپورٹ تھا، دیکھنے کبھی نہیں گیا تھا، اس آدمی کو ٹائمز پلیٹ فارم نے الحمدللہ چائنا کا ٹور کروا دیا، انڈونیشیا کا ٹور کروا دیا، اور اب اگست میں ادارے کی طرف سے ماسکو کا ٹور کر رہا ہوں جی۔ تو میرے بھائی اینڈ کر رہا ہوں یہ کہتے ہوئے، اگر آپ واقعی سیریس ہیں، اگر تو غربت میں مرنا چاہتے ہیں تو کر لیں اپنے باقی کام، صدیوں سے کر رہے ہیں، سالوں سے کر رہے ہیں، حالات نہیں بدلے۔ جو کام 10 سال کرنے کے بعد حالات نہیں بدل سکے، اگلے 10 سال کے بعد بھی اس کام سے حالات بدلنے والے نہیں ہیں، کچھ ڈیفرنٹ کرنا ہوگا۔ اور یہ ٹائمز کا پلیٹ فارم ایسا ہے جہاں سے اپنے خواب پورے کیے جا سکتے ہیں۔ کرنا چاہتے ہیں؟ آواز کم کرنا چاہتے ہیں؟ شکریہ جی، تھینک یو جزاک۔ السلام علیکم۔ سسٹم میں آنے سے پہلے فیکٹریوں میں 50 روپے دن پہ بھی کام کیا، بے شمار کام کیے، لیکن لائف چینج نہیں ہوئی۔ اور کسی کی ٹیکسی چلا رہا تھا، سردار سلیم صاحب ملے، انہوں نے کہا کہ سہیل صاحب زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں، پاکستان میں ایک ایسا سسٹم ہے جس میں آپ اپنی لائف چینج کر سکتے ہیں۔ آیا سسٹم دیکھا، بہت اچھا لگا، ٹریننگز کو فالو کیا، سسٹم کو فالو کرتے کرتے 6 سٹار پہ چائنا کا ٹور، اپنی ماں کے ساتھ اللہ کے گھر کی زیارت، اور الحمدللہ میرے استاد جنہوں نے میرا ہاتھ پکڑا اور ان سے بہت کچھ سیکھا، قاضی شفیق صاحب نے مجھے بہت کچھ سکھایا، اور ان کی وجہ سے آج اس سسٹم میں کھڑا ہوں۔ اور اسپیشلی میرے استاد جو آج پاکستان میں ایک بہت بڑا نام اور میری نسلوں کے محسن حافظ نذیر صاحب کے لیے مقبول کام کریں گے جی۔ اگر یہ شخص یہاں پہ کھڑا ہے تو صرف حافظ نذیر صاحب کی وجہ سے کھڑا ہے۔ یہ میٹرک پڑھا شخص جس کے 348 نمبر آئے، اور اس جیسے بندے کو پاکستان میں 84 کی نوکری نہیں ملتی، لیکن الحمدللہ 2017 میں 50 لاکھ روپے کا پلاٹ لے لیا ہے، اور اس وقت الحمدللہ 7 لاکھ روپے ماہانہ کما رہا ہوں الحمدللہ، اللہ کی مہربانی سے الحمدللہ۔ اور آپ کے سامنے الحمدللہ گاڑی ون کر چکا ہوں، اور الحمدللہ ابھی نشے بھی جا رہا ہوں،
अल्लाह के करम से, माँ बाप की दुआ से ये सब कुछ मिला। अगर ये गरीब शख्स अपनी जिंदगी को बदल सकता है तो पाकिस्तान का हर शख्स अपनी लाइफ को चेंज कर सकता है। याद रखना, कोई गवर्नमेंट आपकी जिंदगी को नहीं बदल सकती। ये गुर्बत का शिकंजा आपको खुद ही तोड़ना होगा। कोई गवर्नमेंट आपकी लाइफ को चेंज नहीं कर सकती। और इंशाल्लाह जब आप लोग कार्य जीवन होंगे उस दिन ये इंशाल्लाह मुल्क खुशहाल होगा अल्लाह के फजल से इंशाल्लाह। अगर कामयाब होना चाहते हैं तो अपने सीनियर का हाथ पकड़ लें। आज बुरहान साहब ने सिस्टम बना दिया, आज राणा साहब ने सिस्टम बना दिया। इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं है जिस दिन आप सब लोग भी कार अचीवर होंगे। एक शेर के साथ इजाजत चाहेंगे। मंजिल उनको मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। कौन से सपने जो तू सोता हुआ देखता है, वो वाला सपने नहीं, वो वाला सपना जो तुझे न सोने दे। मंजिल उनको मिलती है जिनके सपनों में जान होती है, परों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ाना। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। नाम काशिफ अली, ताल्लुक फैसलाबाद के एक गांव से। तालीम मैट्रिक, किसी गवर्नमेंट मुलाजिम का बेटा नहीं हूँ, किसी रईस का बेटा नहीं हूँ, मिल ऑनर का बेटा नहीं हूँ, एक मामूली डेली का 200 रुपये कमाने वाला एक मजदूर का बेटा हूँ। तालीम मैट्रिक हासिल की। मैट्रिक की तालीम कंप्लीट करने के बाद बहुत सारे काम किए, फैक्ट्रियों में काम किए, पेंटिंग डिजाइनिंग की, वालिद साहब के साथ मजदूरी की, TCS में काम किया। जिंदगी में तो ड्रीम थे कि वालदा को एक अच्छी सेहत दे सकूं और भाई को जिंदगी में कैरियर दे सकूं। मैं अच्छी तालीम नहीं हासिल कर सका, अपने भाई को अच्छी तालीम दे सकूं, लेकिन मेहनत करने के बावजूद भी जो मुझे जिंदगी में चाहिए था मैं हासिल ना कर सका, मुझे ना मिला। तो एक दिन मेरे मोहसिन, मेरे सीनियर, मेरे उस्ताद जिन्होंने मुझे दावत दी चेंज का सिस्टम देखा, तो ज्वाइनिंग के लिए पैसे नहीं थे। ज्वाइनिंग के लिए हजार रुपया उधार मांगा, बहन का जेवर सेल किया, चेंज ज्वाइन की। मेरे वालिद साहब को पता चला, उन्होंने कहा कि ये कंपनी गलत है। गांव के लोगों ने बातें सुनाई, वालिद साहब ने घर से निकाल दिया। मेरी वालदा ने मुझे एक वजह दी, एक वायद दी कि बेटा मैंने आपको इन कामयाब लोगों में देखना है जो गाड़ियां ले चुके हैं सिस्टम में। तो मैंने उस वजह से चेंज का आगाज किया, दिन रात मेहनत की। अल्हम्दुलिल्लाह चेंज का पहला चेक 3 स्टार पे 7,351 रुपए का, 8 स्टार पे पहला चेक 7,88,000 रुपए का। अल्हम्दुलिल्लाह आज अल्हम्दुलिल्लाह 7 स्टार का रैंक क्लोज किया, 7 से 8 तक अल्हम्दुलिल्लाह 8 गाड़ियां अपनी चेंज कर चुका हूँ। अभी भी चेंज की गाड़ी से पहले होंडा सिटी अल्हम्दुलिल्लाह परचेज कर चुका हूँ। आज चेंज की तरफ से गाड़ी मिली होंडा VTI। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बड़ा शुक्र अदा करता हूँ कि मेरे गाँव में, मेरे खानदान में, मेरी फैमिली में किसी के पास न ऐसी गाड़ी, किसी के पास न ऐसी इनकम, किसी के पास न ऐसा इदारा, किसी के पास न ऐसी इज्जत। आज अल्हम्दुलिल्लाह खुद भी 8 स्टार हूँ, कार अचीवर हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी टीम में भी कार अचीवर है, 8 स्टार है। जिस गांव से मैंने अकेले ने आगाज किया था, लोगों ने बातें सुनाई थी, झूठ कहा था, फ्रॉड कहा था, धोखेबाज कहा था, एक मजदूर का मामूली बेटा कहा था। आज अल्हम्दुलिल्लाह उस गांव में 5,000 लोगों की टीम है, मेरे समेत मेरे गांव में 3 लोग 8 स्टार हो चुके हैं और एक अच्छा रोजगार कमा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह खुद भी 8 स्टार हूँ। वालिद साहब जिन्होंने सिस्टम से मना किया था, घर से निकाला था, मैंने और मेरे भाई ने मिलके अपने वालिद को एक छोटा सा गिफ्ट देने का सोचा था। जिस वालिद ने सारी जिंदगी मेहनत की, मजदूरी की, अपने बेटे को जिंदगी में एक कैरियर देने के लिए, अच्छी क्वालिफिकेशन देने के लिए, लेकिन मुल्क की हालात की वजह से, वसाइल की वजह से वो नहीं दे पाया। तो हम दोनों भाइयों ने मिलके अपने वालिद के लिए 8 स्टार का रैंक गिफ्ट रखा है कि इंशाल्लाह 2020 दिसंबर को वालिद साहब 8 स्टार का रैंक क्लोज करेंगे। और जब अदर कंट्री जाएंगे तो मिस्टर ली जिनियन अपने हाथों से होंडा VTI उनको देंगे। तो उनकी मेहनत जो उन्होंने सारी जिंदगी की और उस दिन की खुशी, उनकी सारी मेहनत की वजह पर कर देगी। आज थैंक यू अल्हम्दुलिल्लाह आज की डेट में मेरे वालिद साहब 7 स्टार हैं, लेकिन उस वालिद को ये नहीं पता वो 7 स्टार है। पता उस दिन चलेगा जिस दिन 8 स्टार कार अचीवर बनेंगे और मिस्टर ली उन्हें अदर कंट्री बुलाएंगे और पूरे वर्ल्ड के सामने सेलिब्रेट करेंगे। और उस वालिद को वाकई एहसास होगा कि चेंज भी ठीक है और मेरे बच्चे भी ठीक थे जिन्होंने एक अच्छा फैसला किया है। आज अल्हम्दुलिल्लाह वो वालदा जो कभी बीमार थी, जिनको डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया था, आज अल्हम्दुलिल्लाह वो वालदा हमारे साथ एक खुशगवार जिंदगी गुजार रही है। उन वालिदैन को जिनको कभी मेरे खानदान ने अपने पास में बिठाया कि ये बहुत ज्यादा गरीब हैं, इनके पास कुछ नहीं है, आज अल्हम्दुलिल्लाह वही मेरे वालिदैन 48 गाँव में, मेरी सोसाइटी में, मेरे खानदान में सबसे
ज्यादा इज्जत वाले हैं, सबसे ज्यादा शोहरत वाले हैं, सबसे ज्यादा पैसे वाले हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज जो कुछ भी है, जिस मुकाम पे भी पहुंचा हूँ, सिर्फ और सिर्फ एक हस्ती की वजह से जो खुद भी कार अचीवर बनी और मुझे भी कार अचीवर बनाया। मेरी सीनियर, मेरी मोहसिन, मेरी बहन, मेरी माँ की तरह उन्होंने मुझे सिस्टम में संभाला। मैम सुमेरा चांद, अल्हम्दुलिल्लाह आज जो कुछ भी हूँ, जिस लेवल पे भी हूँ, सिर्फ एक हस्ती की वजह से, एक इंसान की वजह से जिसने जिंदगी में दुख देखे, मुसीबतें देखी, लेकिन मुझे जिंदगी में मोटिवेशन दी, मुझे जिंदगी में सुख दिए। सिर्फ और सिर्फ आज इस मुकाम पे खड़ा हूँ तो अपनी माँ की दुआओं के सदके खड़ा हूँ। लास्ट में एक शेर के साथ इजाजत चाहूंगा। वो शेर मेरे मोस्ट सीनियर बुरहान साहब की नजर, निगाहें निगाहों में पेवस्त कर दूं, निगाहें निगाहों में पेवस्त कर दूं, मैं जलते चिरागों को भी मस्त कर दूं, जनाबे जो खींचूं ज़मीं आसमां की, जनाबे जो खींचूं ज़मीं आसमां की, मैं ये फासला भी और कम कर दूं। शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम आल पाकिस्तान। जी नाम मेरा तारुफ करवा दिया, राना नाजिम अली मेरा नाम है और सियालकोट के साथ एक छोटा सा कस्बा है और चिरंडा के साथ एक छोटा सा गाँव है, वहाँ से मेरा ताल्लुक है। और जैसे ही मैंने मैट्रिक तक तालीम हासिल कर रहा था तो मैट्रिक के पेपर जैसे ही मैंने दिए और फ़ौरन मैंने सोचा कि चलिए आप कुछ कर लेना चाहिए। और वालिद साहब जो थे ज़हनी तौर पे आप नॉर्मल हो गए, पागलपन का उनको हो गया, बीमारी हो गई और वालदा उनको अकेले लेके हॉस्पिटल लेके जाती थी। तो एक दफ़ा मैं भी चला गया साथ उनके। तो जब मैंने अपने वालिद साहब की हालत देखी तो मैंने सोचा कि अब ये वालिद साहब तो कमाएंगे नहीं आगे और मुझे पढ़ा नहीं पाएंगे। तो मैंने वालदा से पूछा, अम्मी जान कुछ थोड़े बहुत पैसे हैं, मैं छोटा मोटा को कंप्यूटर कोर्स कर लूँ जिससे मेरे घर के अखराजात मैनेज हो सके। तो अम्मी ने सर हिलाया, लेकिन दूसरी मैं उनके सर हिलाने की वजह समझ गया कि घर में पैसे नहीं हैं। अब सुबह सुबह उठा, नमाज अदा की, अल्लाह का शुक्र अदा किया, अल्लाह तूने हाथ दिए, पाँव दिए, बाजू दिए, हिम्मत दी है, ताकत दी है। मजदूरों वाली बस पे बैठा और सियालकोट मजदूरों वाले अड्डे पे चला गया। वहाँ पे जाके मैंने एक शख्स के पास चला गया, वो एक कोठी में हमें लेके उसने हमें 3 दिन हमने वहाँ पे मजदूरी की। जब 3 दिन के बाद मैं घर वापस आ रहा था तो मेरे सर में भी मट्टी पड़ी हुई थी, कपड़े भी अटे हुए थे मट्टी के साथ। और एक अरशद नामी बंदे से मुलाकात हुई, उसने मेरी हालत देखी और कहने लगा कल तू वहाँ नहीं जाएगा और मेरे साथ फैक्ट्री में आ जाओ, मैं तुम्हें वहाँ मुलाजमत करवा देता हूँ। उसने मुझे वहाँ पे एज ए हेल्पर के तौर पे रखवा दिया। वहाँ मेरी 2200 रुपये सैलरी लगी, 3 माह की तनख्वाह इकट्ठी की और एक मेडिकल कोर्स में दाखिला ले लिया। मेडिकल कोर्स में साथ दाखिला पढ़ाई शुरू कर दी, साथ एक मेडिकल स्टोर पे सिर्फ रोटी पे काम करना शुरू कर दिया। तनख्वाह नहीं मिलती थी, 6 माह के बाद 1000 रुपया तनख्वाह लगी। उसके बाद फिर जैसे मेरा कोर्स मुकम्मल हुआ, एक छोटा सा एक स्टोर टाइप बना के, क्लिनिक छोटा सा गाँव में बना के काम शुरू कर दिया। रोजी रोटी का आसरा चलना शुरू हो गया। घर के हालात थोड़े से बेहतर हुए तो प्राइवेटली FA किया, प्राइवेटली ग्रेजुएशन की। ग्रेजुएशन करके एक अखबार में देखा कुछ वैकेंसी आई है, वहाँ अप्लाई किया तो 7000 की मुझे नौकरी मिल गई। 7000 की नौकरी करता था। सुबह घर से क्लिनिक पे जो छोटा सा बनाया हुआ था वहाँ पे, उसके बाद मैं चला जाता था, नौकरी पे चला जाता था, वहाँ से घर वापस आ जाता था। 7 साल मैंने इसमें गुजारे, कोई वाजिया तब्दीली नहीं आ सकी। मैं सोचता था, मेरे बड़े बड़े ख्वाब थे, मैं कुछ आगे बढ़ना चाहता था, आगे मूव करना चाहता था, लेकिन कोई प्लेटफॉर्म नहीं ऐसा मिल रहा था जहाँ पे मैं अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल कर सकता। तो एक दिन मेरे मौसन, मेरे सीनियर जिन्हें मैंने कई दफ़ा रिजेक्ट किया, उसने मेरी तरफ 12 दफ़ा मेरे पास आया, 12 दफ़ा। 12वीं दफ़ा भी जब वो आया तो मैं उसकी गुफ्तगू से मुतासर नहीं हुआ, लेकिन एक उसने टाइम्स की टूथपेस्ट दी जो मैंने इस्तेमाल की और मुझे फ़ौरन दर्द में, दांत के दर्द में आराम आ गया और फौरी तौर पे मैंने ऑफिस विजिट किया और वहाँ पे राना आसिफ साहब की चंद मिनट की गुफ्तगू सुनी और मैंने सिस्टम को ज्वाइन किया, काम शुरू कर दिया। बड़ी मुश्किल से जो ज्वाइनिंग फीस थी वो भी मैंने 3 किस्तों में पे की और आगे 3 स्टार के पैसे थे वो मैंने बैंक से लोन लेके 3 स्टार बना। फिर चले 7200 रुपये मेरा पहला चेक आया। फिर बढ़ते बढ़ते मेरा रैंक बढ़ता गया, 4 स्टार, 5 स्टार पे मुझे हमारे इस मसला पूरे पाकिस्तान के सेकंड सीनियर पर्सनैलिटी राना तारिक जवेद साहब, उनसे फिर गाइडलाइन लेते रहे। आसिफ सलीम साहब मुझे गाइड करते रहे, राना आसिफ साहब मुझे थपकी देते रहे और राना तारिक साहब ने हमें बेहतरीन लेवल बेस्ड ट्रेनिंग सिस्टम दिया और इसको लेके जैसे ही हमारा काम फिर उठना शुरू हो गया, लेवल बेस्ड ट्रेनिंग सिस्टम बढ़ते और इसमें सबसे बड़ी गाइडलाइन जो थी लेवल बेस्ड ट्रेनिंग सिस्टम है हमारे रीजन के अंदर
جو سب سے زیادہ ہمیں گائیڈ لائن دی وہ ہماری آج کی گریٹ پرسنالٹی یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور جب میں ان کا نام لوں تو ان کے لیے بھی اسپیشل کلیپنگ ہونی چاہیے، اور وہ گروؤں کے گرو ہیں، اور ان کا نام حافظ نذیر صاحب، بگ ہینڈ فار حافظ نذیر صاحب. انہوں نے جناب تھینک یو ویری مچ، انہوں نے ہمیں گائیڈ لائن دی. پھر ہمارے محسن امیر کاروان نے ہمیں تھپکی دی، انہیں حوصلہ دیا، مسٹر برہان بصری صاحب، ان کے لیے بھی بھرپور تالی ہونی چاہیے. انہوں نے ہمیں جیسے گائیڈ لائن دی، اور اس کے بعد میں نے جیسے 6 سٹار رینک کلوز کیا، پھر میری انکم 1 لاکھ سے اوپر چلی گئی. 7 سٹار پہ میں نے سینٹرو گاڑی لی، 8 سٹار پہ اپلائیڈ فار GLA نکلوائی، اور ابھی 8 سٹار میں رینک ہے. اور کمپنی نے ہونڈا VTA ریبون جو ہے وہ گفٹ کر دی ہے، اور ہونڈا VTA باہر کھڑی ہے اور آپ باہر نکل کے دیکھ سکتے ہیں. اور آج جو میرے بھائی یہاں پہ تشریف لائے ہیں، آپ کے لیے ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے. جب پہلا دفعہ یہ پروگرام ہوا تو ان سیڑھیوں پہ بیٹھ کے میں یہ پروگرام دیکھ رہا تھا. سیٹ نہیں ملی تھی، سیڑھیوں پہ بیٹھا ہوا تھا، اس دن وہاں پہ بیٹھا ہوا تھا، آج یہاں پہ 8 سٹار اور کار جیور کے طور پہ شیئرنگ کر رہا ہوں. تھینک یو ویری مچ. آپ کے شیئر کے ساتھ باندھو کمر، دوری منزل کا غم نہیں، ہو باد رس تو ساحل کا غم نہیں، سر پہ خدا ہو تو پھر کسی چیز کا ڈر نہیں، باقی ہے وقت ذرا پھر کسی حاصل کا غم نہیں. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نام سمیرا چاند، تعلق فیصل آباد سے، اور الحمدللہ آج سے 3.5 سال پہلے اس سسٹم کا آغاز کیا تھا. سسٹم میں آنے سے پہلے تعلیم جو تھی وہ ماسٹرز پولیٹیکل سائنس. ابھی تک ہمارے موسٹ جو کار اچیورز انہوں نے بتایا کہ حالات خراب ہونے کی وجہ سے ہم تعلیم نہیں حاصل کر سکے. تو میرے زیادہ تعلیم حاصل کرنے کی وجہ میرے خرابی یہ حالات تھی. حالات خراب تھے اس لیے تعلیم زیادہ حاصل کی ان حالات کو بدلنے کے لیے. لیکن ماسٹرز تک تعلیم حاصل کرنے کے باوجود، کمپیوٹر کا 3 سال کا اسپیشل ڈپلوما کرنے کے باوجود، اور LLB میں بھی ایڈمیشن لینے کے باوجود حالات بدلتے نظر نہیں آئے. کیونکہ تعلیم حاصل کرنے کا کم از کم پاکستان میں یہ تصور نہیں ہوتا کہ آپ کوئی نامور شخصیت بننا چاہتے ہیں. تعلیم صرف حاصل کی جاتی ہے تو حالات کی بہتری کے لیے کی جاتی ہے. تو ایسا کوئی چانس نظر نہیں آیا، تو پھر اپنا مقدر سمجھ لیا، ایک جاب شروع کر دی، اور FA سے جاب سٹارٹ کی تھی کیونکہ میرے والد صاحب ایک مزدور تھے، اور ان کو ہم نے جب سے آنکھ کھولی تھی مزدوری کرتے دیکھا تھا، اور میں اپنے گھر میں سب سے بڑی تھی بہن بھائیوں سے. تو مجھے لگتا تھا کہ مجھے ان کا جو ہے وہ دست راست بننا ہوگا. تو میں نے کبھی بھی اپنے آپ کو لڑکی نہیں سمجھا تھا، میں اپنا بیٹا ہی ان کو میں اپنے والد کو میں بیٹا خود کو سمجھتی ہوتی تھی. تو میں نے FA کے بعد سے جاب سٹارٹ کی، اور جاب میں جو سٹارٹ کی تھی وہ 4000 سے شروع ہوئی تھی، اور 6 سال تک مختلف ڈپارٹمنٹ میں چکر لگانے سے، وہاں جوتیاں گھسنے سے جو میری ایٹ لاسٹ میری جاب تھی وہ 15000 کی تھی. اور 15000 کی جاب پہ بھی گھر کے اخراجات پورے نہیں ہوتے تھے. جس مہینے کرایہ دے دیا جاتا تھا اس مہینے راشن نہیں آتا تھا، اور جس مہینے راشن آ جاتا تھا اس مہینے کرایہ نہیں دیا جاتا تھا. پھر کیا ہوا کہ اللہ پاک نے کرم کیا، اور مجھے ٹائمز کی دعوت کسی شخص نے نہیں دی، مجھے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے بلاوا آیا. وہ کس طرح سے کہ دعوت کسی اور شخص کو دی گئی، اس نے اپنا وزٹنگ کارڈ مجھے دے دیا، اور اس نے کہا کہ یہ کمپنی ہے، آپ اس کو وزٹ کر کے آئیں، یہ کہتے ہیں جی بہت کچھ ہے اس میں. تو میں اس کو وزٹ کرنے کے لیے آئی. جب مجھے یہاں پہ لاکھوں روپے کی گاڑیوں کی اور انٹرنیشنل ٹورز کی بات بتائی گئی تو میں نے کہا آج میں پھنس گئی ہوں یہاں پہ، یہ لوگ اچھے نہیں ہیں، یہ بہت بڑے بڑے خواب دکھا رہے ہیں. میں اللہ کا نام لیا، جتنے مجھے درود شریف آتے تھے میں پڑھ کے وہاں سے نکلنے لگی تو پیچھے سے ایک بہت شفیق آواز آئی. انہوں نے کہا بیٹا کام کرنا نہ کرنا تمہاری مرضی کی بات ہے، ایک دفعہ میری بات سن کے جانا. میں نے ان کی بات سننے کے لیے اس لیے پلٹی کہ انہوں نے مجھے اپنی بیٹی کہا تھا. مجھے 6 سال ہو گئے تھے مختلف ڈپارٹمنٹ میں جاب کرتے ہوئے، مجھے آج تک کوئی بھی ایسا شخص نظر نہیں آیا تھا جو آفس میں بیٹھی کام کرنے والی لڑکی کو بیٹی یا بہن کہتا ہو، مس یا میڈم کہتے تھے. تو صرف اور صرف ان کی بات سن کے میں واپس کرتی، اور انہوں نے مجھے وہ کیریئر دیا جس کا کبھی میں نے خواب بھی نہیں دیکھا تھا. آج الحمدللہ جس طرح کی زندگی 3 سالوں میں کلینس نے دی ہے، کبھی اتنا خوبصورت خواب بھی نہیں دیکھا تھا.
تو انہوں نے مجھے سسٹم دکھایا. سسٹم دیکھنے کے بعد کچھ یقین آیا, کیونکہ ڈائریکٹ سیلنگ کی ہسٹری بھی پڑھی تھی اور اس میں پتا چلا تھا کہ دنیا میں ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو 2 سے 3 سال کے اندر آپ کی کلاس بدل سکتا ہے. اس ادھورے یقین کے ساتھ آغاز کرنے کے لیے 1000 روپیہ میرے گھر میں نہیں تھا. وجہ کیا تھی کہ والدین مزدوری کرتے تھے, والدہ سارا دن مزدوری کرتی تھی اور گھر کا راشن نہیں چلتا تھا. 1000 روپیہ اکٹھا نہیں گھر سے نکل سکتا تھا. 3 دن کی ایفرٹ کے بعد ایک جگہ سے ادھار لیا, جوائننگ کی. جوائننگ کے بعد 3 اسٹار بننے کے لیے بھی ادھار پکڑا اور ادھار لیا تو گھر والے ناراض ہو گئے. انہوں نے کہا کہ تم نے اچھا کام نہیں کیا, ہم نے آج تک سفید پوشی کا برم رکھا, یہ تم نے بہت غلط کر دیا ہے, ادھار نہیں لینا چاہیے تھا. لیکن اب میرے ڈریم بن چکے تھے. میں نے کہا کہ میں نے ادھار لیا, میں ہی اس کو واپس کروں گی اور انشاءاللہ زندگی بھی آپ کو اچھی دوں گی. اور ہمارے معاشرے میں خواتین اگر کوئی کام کرنے نکلیں تو ان کے لیے آسانیاں بھی تو بہت ہوتی ہیں نا, تو میرے لیے بھی بڑی آسانیاں تھیں. میں جب کام کرنے کے لیے نکلی تو محلے والوں سے لے کے رشتہ داروں تک انہوں نے باتیں کی. انہوں نے کہا ایک دن آئے گا, ایک کڑی ضرور کوئی چاند چڑھائے گی. اور پھر وہ ایک دن آیا کہ جس دن میرے گھر کے سامنے ایک GLI گاڑی جو میں نے اپنی پرسنل انکم سے خریدی تھی, جس مہینے میں 8 اسٹار ہوئی تھی, اور وہ گھر جہاں پہ کبھی لاکھ روپے کا نام ہی صرف لیا جاتا تھا, اس مہینے کی جو میری انکم تھی وہ 5,55,318 روپے تھی. تو اس دن سب لوگوں نے دیکھا کہ چاند چڑھے ہیں لیکن 8 ستارے نہ. 8 اسٹار بنی تھی اور گاڑی میں نے اپنی پرچیز کی. اس کے بعد کیا ہوا کہ اللہ کا شکر ہوا, کمپنی کی طرف سے بھی جو 8 گاڑیاں اناؤنس ہوئی ان میں میری گاڑی جو تھی وہ فائنل ہو گئی. لیکن مجھے یہ اناؤنس ہونے میں دیر ہو گئی تو میرے استادوں نے مجھے کہا کہ گاڑی کا ابھی کوئی پتہ نہیں کس کی ہوتی ہے, تم دوبارہ سے ایفرٹ کر لو. تو میں نے دوبارہ سے ایفرٹ شروع کر دی اور اللہ کا شکر ہے اگر وہ گاڑی نہیں ہوئی ہوتی تو اس دفعہ بھی ہو جانی تھی, کیونکہ میں نے دوبارہ سے کرائٹیریا پورا کیا اور اس دفعہ بھی میں نے 2,88,000 GP بھی کر لیے تھے, جس کی وجہ سے ماس فٹبال بھی ون ہو گیا. اور کبھی ہم نے عید میں گاٹ والا کی سیر بھی کی تھی. فیصل آباد کے اندر بہت مشہور پلیس ہے اور اللہ کا شکر ہے اس کمپنی کے پلیٹ فارم سے 3 ممالک کی صرف سیر کے لیے مجھے جو ہے وہ چانس ملا. چائنا کا ٹور ملا, انڈونیشیا کا ٹور ملا اور الحمدللہ ابھی پریوں کے شہر ماسکو میں بھی جائیں گے. تھینک یو ویری مچ. بہت انسپائرنگ